अस्सलाम वालेकुम। एक सवाल काफी दिनों से गर्दिश कर रहा है और वो सवाल ये कि क्या वाकई अब हेलो की कॉल आने वाली है लंदन से, कोई साहब हेलो करके, और पूरे कराची को एक बड़ा मुतहर्रिक करने वाले हैं। क्योंकि पाकिस्तान की सियासत अगर देखें तो उसमें एक चीज तो साबित हो गई कि कुछ भी आप कर लें, नून लीग से निकाल के देख लिया, डिस्क्वालीफाई करके देख लिया नवाज शरीफ को, लेकिन जो चीज तय है वो ये कि अगर नून लीग में किसी का वोट है तो वो सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ का है। इसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अगर बात करें, अगर पीटीआई में कोई वोट है या पीटीआई का वोटर सपोर्टर है तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का है। इसी तरह से एमक्यूएम की जब बात की जाती है तो तारीख इस वक्त इस बात की गवाह है, क्योंकि हमने पिछले 2016 से और अब तक 7-8 साल में देख लिया कि अल्ताफ हुसैन के बगैर एमक्यूएम जो है वो एमक्यूएम नहीं है, या समझ लें कि एमक्यूएम का वोटर सपोर्टर जो है वो इस वाली एमक्यूएम को एमक्यूएम पाकिस्तान को कबूल करने पे तैयार ही नहीं है। एमक्यूएम लाख कराची को अपना वोट बैंक कहती है, अपना मैंडेट कहती है, लेकिन हालात ये है कि इस वक्त जो बल्दियाती इलेक्शन हुए उसमें एमक्यूएम ने कॉन्टेस्ट ही नहीं किया, चाहे वो किसी भी वजह से ना किया हो। उनका इख्तिलाफ था जनाब हदबंदियों के हवाले से, हल्का बंदियों के हवाले से, उनका इख्तिलाफ था मरदमशुमारी के हवाले से, लेकिन उसी इख्तिलाफ को जमात इस्लामी ने भी इसके ऊपर इख्तिलाफ किया, लेकिन उन्होंने बल्दियाती इलेक्शन को कॉन्टेस्ट किया। और साथ ही साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसने पेनिट्रेट कर लिया है। अब कराची के अंदर जब मेयर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है मुर्तजा वहाब की शक्ल में, तो इससे क्या साबित हुआ कि वो जो गैप था जो एमक्यूएम की या जो एमक्यूएम के वोटर सपोर्टर का जो एक गैप था उसको फिल कर लिया, पेनिट्रेशन का मौका मिला। अब काफी दिनों से एक चीज ये महसूस की जा रही है कि जनाब क्या अल्ताफ हुसैन साहब के लिए कोई एक नरम गोशा इस वक्त पाकिस्तान में हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके जहन में है, उसके दिल में है, कोई सॉफ्ट कॉर्नर आ रहा है। क्योंकि इससे पहले जब कभी भी हमने देखा कि अल्ताफ हुसैन की कोई तकरीर के हवाले से बात होती थी तो वो उनकी वेबसाइट जो है वो भी ब्लॉक हो गई थी, और उसके अलावा तमाम जो राब्ते जो है वो उनके मुनक़ता थे पाकिस्तान में एमक्यूएम के वोटर सपोर्टर से बात करने के। और इसके अलावा उनकी तस्वीर तक जो है इस वक्त अलाउड नहीं है, और बैनर्स तो कुजा, लेकिन फिर वक्त ने करवट ली और पिछले काफी दिनों से तकरीबन कोई 3-4 महीने से एक बात महसूस की जा रही है कि अब एमक्यूएम लंदन या अल्ताफ हुसैन के जो चाहने वाले हैं उनकी सरगर्मियां कराची में देखी जा रही हैं। और बिलखुसूस बकरीद के हवाले से बात करें, ईद उल अज़हा के मौके पर बाकायदा कराची में अल्ताफ हुसैन की तस्वीर के जो शॉपर्स थे उनमें गोश्त तकसीम हुआ, और इस वक्त भी कई इलाकों में अल्ताफ हुसैन की तस्वीर के बैनर्स वगैरह लगे हुए हैं, और वेलकम भाई वेलकम, ये सारे बैनर्स जो है वो देखने में आ रहे हैं। साथ ही साथ लाइन्स एरिया में एक आध जगह पे उनके जो है वो पोर्ट्रेट भी हैं, क़द्र आज़म तस्वीर वगैरह जो है वो भी वहाँ पर लगी हुई है। और उनकी तकरीर के हवाले से जो मुतनाज़ तकरीर थी अगस्त 2016 की, उस पे भी लाहौर हाई कोर्ट में वो केस जो है वो भी अब खुला है, उसके ऊपर भी जो है अब मजीद कार्रवाई होगी। बात सारी ये है कि क्या एमक्यूएम को कोई या अल्ताफ हुसैन को कोई इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड मिलने वाली है या नहीं, इसके ऊपर बज़ाहिर इस वक्त तो कुछ भी कहना कब्ल अज़ वक्त होगा, लेकिन जो मौजूदा एमक्यूएम पाकिस्तान है वो इससे खासी परेशान है। और ये परेशानी अब ज़ाहिर है कि अब खबरें इस तरह की हैं कि बाकायदा हुकूमत से उन्होंने तकाजा किया है कि ये जो सरगर्मियां हैं अल्ताफ हुसैन के लोगों की उनको यहाँ पर रोका जाए। ये पता नहीं कि इसके ऊपर क्या फैसला किया जाता है, ये अब तक की जो खामोशी है ये खामोशी किस तरह की खामोशी है। लेकिन अगर कोई तौबा ताइब करता है और अगर कोई जो है अपने उन गुनाहों से या उन गलत जो रविश थी, इसमें कोई शक नहीं कि अल्ताफ हुसैन साहब जो हैं उनसे बहुत बड़ी गलतियां हुई, एमक्यूएम से बहुत बड़ी बड़ी गलतियां हुई, लेकिन अगर कोई अपनी गलती को सुधार कर और पाकिस्तान की सियासत में वापस आना चाहता है तो उसको मौका मिले या नहीं मिले। क्योंकि हमने ये भी देखा
کہ وہ صاحب جو کہ سیم پیج کا نعرہ جو ہے وہ 3 سال تک انہوں نے لگایا اور اس کے بعد رگڑا دے دیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اور جتنا بدنام کیا پوری دنیا میں پاکستان کی فورسز کو، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو. میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں. اور 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس نے پاکستان کی سیاست کا دھارا بالکل تبدیل کر دیا، اور پاکستان تحریک انصاف کو جس طریقے سے لوگ چھوڑ کر گئے ہیں اور ڈس ایسوسیٹ کیا ہے عمران خان سے، اور سب سے پہلے تو خود عمران خان نے ڈس ایسوسیٹ کیا، کہ پہچاننے سے انکار کیا، ماننے سے انکار کیا ان تمام لوگوں کو جو کہ 9 مئی میں کے کردار تھے. لیکن اب ظاہر ہے کہ سازش کے تانے بانے جہاں پہ بھی بنے اس کے اوپر بات کی جا رہی ہے، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس پہ ان کو یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ جناب ان کا ٹرائل جو ہے وہ آپ کے ملٹری کورٹس میں ہو یا سول کورٹس میں ہو، یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ایم کیو ایم اس طرح کی کسی بھی ایکٹیویٹی میں ملوث رہی. ایم کیو ایم نے جا کے کبھی کسی فوجی چھاونی پہ حملہ کیا ہو، یا ایم کیو ایم کے لوگوں نے جو ہے وہ جو کچھ بھی یہاں پہ 9 مئی میں ہوا وہ کہیں پہ بھی اس کا کوئی بھی ذرہ برابر بھی یا شبیہ بھی جو ہے وہ پاکستان میں کراچی میں بالخصوص ایم کیو ایم کے ووٹر سپورٹر نے کی ہو. تو دیکھنا یہ ہے کہ اس چیز کو کہاں تک لے کے جایا جاتا ہے. اور بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی اگر اپیرنٹلی بات کریں کہ اگر الطاف حسین صاحب کو اجازت مل جاتی ہے پاکستان میں اپنی سرگرمیاں جاری کرنے کی، تو اس کے بعد نقشہ کیا ہوگا. یہ تمام کی تمام جو ایم کیو ایم اس وقت بہادر آباد میں ہے، یا جو پی آئی بی پہلے کہلاتا تھا، فاروق ستار صاحب جو ہیں وہ بھی مل گئے، پھر یہ آپ کے مصطفیٰ کمال جو ہیں وہ بھی مل گئے، اور ایک ایم کیو ایم جو ہے وہ دوبارہ بن گئی. دیکھیے یہ اس کو یہ جاننا ضروری ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جس طریقے سے کراچی میں آئی اور جو سیٹیں ان کو ملی، اب وہ واپس بھی لینی ہے. وہ ووٹر سپورٹر جو ہے ظاہر ہے کہ اسی کی وجہ سے ایم کیو ایم کے تمام دھڑے جو ہیں ان کو ملایا گیا، ان کو ملانے کی کوشش کی گئی. اسپیشل ٹاسک گورنر سندھ کامران ٹسوری صاحب جو ہے وہ لے کر آئے، اور اس کے بعد انہوں نے ان دھڑوں کو آپس میں ملایا، لیکن ووٹر باہر نہیں نکلتا. مسئلہ سارا یہ ہے کہ ایم کیو ایم کا جو ووٹر ہے، جس طریقے سے نواز شریف جو ہے وہ نون لیگ کے لیے لازم و ملزوم ہے، عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے لیے لازم و ملزوم ہے، اسی طریقے سے الطاف حسین جو ہے وہ اس کو آپ ابھی تک نہیں نکال پائے، کیونکہ وہ ووٹر باہر نہیں نکلتا. کراچی کا جو ٹرن اوور، جو ایک زمانے میں ایم کیو ایم جن نمبرز کے اوپر لوگوں کی ضمانتیں ضبط کرایا کرتی تھی، آج ان بیچاروں کو اتنے نمبرز ملتے ہیں، اپنے اتنے ووٹ پڑتے ہیں. تو یہ صورتحال کہاں رہتی ہے، کہاں جاتی ہے، اس کا سب کو شدت سے انتظار ہے کہ کیا اس وقت. اور چونکہ آج کل میں ہی ایم کیو ایم پاکستان کی جو قیادت ہے، انہوں نے باقاعدہ حکومت سے شکوہ کیا ہے کہ اس وقت جو ایکٹیویٹیز ایم کیو ایم لندن کو پاکستان میں کرنے کے لیے مل رہی ہیں، ان کو جو فری ہینڈ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کو روکا جائے، کیونکہ یہ ظاہر ہے کہ یہ سب بھی پولیٹیکل اسٹیک جو ہے ان کا، پولیٹیکل کیپٹل، پولیٹیکل پوری ایک موومنٹ جو ہے وہ اسٹیک کے اوپر لگ گئی ہے. تو آگے آنے والے دن جو ہیں وہ بڑے دلچسپ ہوں گے اس حوالے سے کہ جب الیکشن میں ایم کیو ایم کو بھی ایکول لیول پلینگ فیلڈ ملتی ہے، یا لندن ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ کسی طریقے سے پارٹیسپیٹ کر پاتی ہے پاکستان میں یا نہیں کر پاتی، یہ دیکھنا پڑے گا. تو کہاں اس پہ یہ جا رہا ہے کہ میرے خیال سے پھر جو انصاف ہے وہ سب کے ساتھ ہونا چاہیے، اور اگر کسی نے برا کیا ہے، غلط کیا ہے، تو اس کو اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے، لیکن اس کے بعد توبہ تائب کے بعد بھی بہت بڑی گنجائش نکلتی ہے، کیونکہ یہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں. پاکستان کی سیاست اب اس طرح سے نہیں ہوگی، پاکستان کی سیاست کی ڈائنامکس جو ہے وہ بالکل تبدیل ہو گئی ہیں. تو آنے والا وقت کیا کہتا ہے، کیا واقعی ایک ہیلو کا انتظار ہے لوگوں کو، یا پھر وہ جو ہیلو جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے؟ یہ وقت بتائے گا. پھر ملتے ہیں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.